बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं चौथा सुतून। मैं हूं जव्वाद फैजी। सच्ची बात है, मुझे तो समझ ही नहीं आ रही, वल्लाह समझ ही नहीं आ रही कि एक तरफ रियासत मदीना, एक तरफ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुसलसल जिक्र, फिर अल्लाह से मदद, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन कह के गुफ्तगू करने वाला वज़ीर आज़म, और जिसका ये कहना है कि हम वो अदल का निज़ाम चाहते हैं जो रियासत मदीना में होता था, हम ये चाहते हैं कि कोई भूखा ना सोए जो रियासत मदीना में होता था, हम ये चाहते हैं कि बड़े छोटे अमीर गरीब की तमीज़ ख़त्म हो और सब एक ही पलड़े में डाले जाएं, एक ही कटहरे में खड़े किए जाएं। वो और उस रियासत मदीना का जिक्र करना जिसमें उन्होंने वोट बनाने की भी कोशिश की, वोट लेने की भी कोशिश की, हमें पाक पतन में सजदा रेज भी नज़र आए। लेकिन उसी इमरान खान के दौरे हुकूमत में जब ये चीज़ें सामने आ रही हैं कि निसाब तालीम से वो चैप्टर्स निकाल दिए जाएं जो हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो आखिरी नबी हैं और जिनके बाद नबूवत का सिलसिला बंद हो गया और क़यामत तक कोई नहीं आ सकेगा, उनके फरमूदात, उनकी आला मिसालें, उनकी इखलाकियात, उनके वाक़यात, उनका निज़ाम अदल, उनका जंगों में आगे दो पत्थर पेट पे बांध के लड़ना और उनका जो भी माले गनीमत आए उसको सब में तकसीम करके खुद खाली दामन झाड़ के वापस अपने हुजरा मुबारक में चला जाना, उस रियासत मदीना की बात करने वालों के दौर में उर्दू और मुआशरती अलूम, जिसे पाकिस्तान स्टडीज़ और हम मुताला पाकिस्तान कहते थे, उसमें से तमाम इस्लामी वाक़यात निकालने की जो बातें हो रही हैं, और अगरचे उसको प्रेशर के तहत और लोगों के जज्बा ईमानी जब उसका इजहार हुआ तो उसको वापस लेने की बातें अपनी जगह पे, लेकिन क्यों कर ऐसी चीज़ें और क्यों कर ऐसी शरारतें वो जो सामने आती हैं, इस पे बात करते हैं। और इसी हवाले से इस्लामी नज़रियाती कौंसिल के एजेंडे पर क्या क्या आ गया है उस पे बात करते हैं। लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश है कि जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़हमत फरमा लें और बेल आइकॉन भी प्रेस कर दें ताकि हमारी हर वीडियो फौरी तौर पर आप तक पहुंच सके। इस्लामी नज़रियाती कौंसिल हमेशा से, ये कोई भी दौरे हुकूमत हो, वहाँ पे अपने पसंदीदा लोगों का इंतखाब किया जाता है, उनको मराहत भी मिलती हैं, उनको इजलास में आने जाने के लिए TADA भी मिलता है, उनके इजलास के लवाजमात जो हैं, खाना पीना, वो हर चीज़ सरकारी तौर पे होता है। और मकसद इस्लामी नज़रियाती कौंसिल का ये था कि ये वो कानून साजी के लिए मुआवनत करेंगे जो इस्लाम और शरीयत, अल्लाह और उसके रसूल के बताए हुए रास्तों पे चलने की जो है वो ऐसी सिफारिशात मुरतब करेगा जिस पे मुल्की कवानीन भी बनाए जा सकें, और ऐसे कवानीन जो मुल्क में मौजूद हैं और इस्लाम से मुताबिकत नहीं रखते, इस्लामी निज़ाम से और निज़ाम मुआशरत से ताल्लुक़ नहीं रखते, उनमें तब्दीलियों की सिफारिशात मुरतब करेगा। वो बहुत सारी ऐसी सिफारिशात हैं जो इस्लामी नज़रियाती कौंसिल ने मुरतब की, मगर उनको ना तो कानून का हिस्सा बनाया गया और ना उस पर कोई ऐसा अमल किया गया। लेकिन इस्लामी नज़रियाती कौंसिल के एजेंडे पे जो अभी बात आई है वो ये था कि मुल्की निसाब से इस्लाम की बात, इस्लामी हीरोज़ जिनके हवाले से हमारी ज़िंदगियां जिनके रास्ते पे चलने से बेहतरीन हो सकती हैं, उनके वाक़यात निकालने की जो बात थी वो इस्लामी नज़रियाती कौंसिल पे एजेंडे पे है। लेकिन इस्लामी नज़रियाती कौंसिल में अभी हाल ही में जो 12 नए अफराद आए हैं उनमें से 2 पुराने हैं, जनाब इफ्तिखार नकवी और जनाब डॉक्टर किबला अय्याज जो चेयरमैन इस्लामी नज़रियाती कौंसिल है। इनके अलावा 10 वो लोग जो ताहिर महमूद अशरफी पैकेज के साथ लेके आए हैं और हुकूमत वक्त को ये यकीन दानी कराई है कि जो जो आप करना चाहते हैं उसमें ये सारे के सारे तमाम मसालिक के, तमाम मकातीब फ़िक्र के जो लोग उसमें शामिल किए गए हैं वो हुकूमत की हर बात पे लब्बैक कहेंगे और इसको इस्लामी रंग देंगे और इस्लामी जो है वो लिबादा उड़ा देंगे जैसा जैसा आप चाहेंगे, और वो नकात भी और वो दलाइल भी हम दे देंगे। लेकिन हैरान कुन अमर ये है कि इस्लामी नज़रियाती कौंसिल के एजेंडे पर ये निसाब में तब्दीली
اور اسلامی واقعات اور وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جن کے زندگی کے واقعات کے حوالے غیر مسلم بھی دیتے ہیں. ہم نے ہندوستان میں دیکھا کرونا کی تباہ کاریوں میں وہاں کے ہندو بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث اور ان کی زندگی کے واقعات کے حوالہ جات دے رہے ہیں. مگر پاکستان میں ہم نصاب سے یہ نکالنا چاہ رہے ہیں اور اسلامی نظریاتی کونسل کے ایجنڈے سے یہ معاملہ ختم کرایا جانے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور طاہر محمود اشرفی صاحب یہ چاہ رہے ہیں کہ اس کو سرے سے اسلامی نظریاتی کونسل کے ایجنڈے پر رکھا ہی نہ جائے. اور ان کا یہ کہنا ہے, انہوں نے اسلامی نظریاتی کونسل کے چیئرمین کو بھی اور پھر جو انتظامی کمیٹی ہوتی ہے جو ایجنڈے پہ عمل درآمد کرانے کے لیے اور اجلاس منعقد کرنے کے لیے ہوتی ہے, اس کو بھی انہوں نے کہا جی اس کو ایجنڈے سے نکال دیا جائے. اور کہا یہ جا رہا ہے کہ چونکہ اب یہ معاملہ رہا نہیں ہے اور اس کو ختم سمجھیں اور اس کو ایجنڈے پہ رکھنے کی ضرورت نہیں ہے, اس لیے کہ اگر ایجنڈے پر آئے گا تو خود طاہر محمود اشرفی, خود ان کے جو باقی 9 اراکین ہیں جس وہ پیکج ڈیل کے تحت وہ 10 لوگ اسلامی نظریاتی کونسل میں شامل ہوئے ہیں, اراکین نامزد کیے گئے ہیں, پھر ان کی گفتگو بھی ریکارڈ پہ آ جائے گی, ان کے جو نکات ہیں جو دلائل ہیں وہ بھی ریکارڈ پہ لانے پڑ جائیں گے. اس سے بھاگنے کے لیے, اس سے جان چھڑانے کے لیے وہ یہ کوشش کر رہے ہیں کہ اس کو ایجنڈے پہ نہ لایا جائے. اور دیگر اراکین جو اسلامی نظریاتی کونسل کے ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ اس کو ایجنڈے پہ لایا جائے اور ایسے کسی بھی قدم اٹھائے جانے پہ ہماری سفارشات, ہمارے دلائل اور اسلامی نظریاتی کونسل کے اجلاس کے اندر کی گئی گفتگو بھی ریکارڈ پہ رہنی چاہیے, ریکارڈ پہ رہنی چاہیے کہ اسلامی نظریاتی کونسل ایسے کسی بھی فیصلے کی مخالفت کرتی ہے. یہ پھڈا پڑا ہوا ہے اسلامی نظریاتی کونسل کے اجلاس کے حوالے سے جو بدھ کو ہونا ہے اور آج ہونا ہے, تو اس پہ اب یہ دیکھنا ہے کہ بدھ کی دوپہر کو اسلامی نظریاتی کونسل کے ہونے والے اجلاس میں اس کو ایجنڈے پہ رکھا جاتا ہے اور یا نکال دیا جاتا ہے, کیونکہ قبلہ ایاز صاحب نو ڈاؤٹ وہ سیزنڈ اسکالر ہیں اور ملکی معاملات ہوں یا دینی معاملات ہوں یا دنیاوی معاملات ہوں ان پہ گہری نگاہ رکھتے ہیں. وہ پرسنلی اس کو ایجنڈے پہ رکھنے کے قائل ہیں, مگر ایک گروپ جو پریشر گروپ بنایا گیا ہے طاہر محمود اشرفی کی صورت میں جو پریشر کوکر کی طرح, ان کو یہ استعمال کیا جا رہا ہے کہ اس کو ایجنڈے پہ نہ لایا جائے تاکہ مستقبل میں بھی کسی ایسی حرکت کے حوالے سے کوئی ایسی دلیلیں اور کوئی ایسے نکات اور کوئی ایسے حوالے وہ اسلامی نظریاتی کونسل کے ریکارڈ پر موجود نہ رہیں. ابھی تک یہ پھڈا پڑا ہوا ہے اور رات گئے تک اس پہ سیاپا تھا. اراکین آپس میں فون کالز کر کے اس پہ گفتگو کر رہے تھے اور سب کے سب یہ کہہ رہے تھے, اور جن لوگوں سے ہماری بات ہوئی ان کا یہ کہنا تھا کہ طاہر محمود اشرفی اینڈ کمپنی وہ یہ چاہ رہی ہے کہ اس کو ایجنڈے پہ نہ رکھا جائے. اجلاس میں کیا ہوتا ہے, ایجنڈے پہ رہتا ہے نہیں رہتا اور اس پہ کیا کیا گفتگو ہوتی ہے, یہ اجلاس کی بھی پوری تفصیلی کہانی آپ سے بیان کریں گے آنے والی ویڈیوز کے اندر. تب تک کے لیے اللہ حافظ.